दुनिया का सबसे बड़ा डैम थ्री गोरजेस डैम की हैरत अंगेज कहानी। दुनिया में कुछ तमीरात ऐसी होती हैं जो सिर्फ कंक्रीट सरिया और मशीनों से नहीं बनती, बल्कि ये कौमों के ख्वाबों, उम्मीदों, कुर्बानियों और हौसलों से बनी होती हैं। आज हम जिस मंसूबे पर बात करने जा रहे हैं वो महज एक डैम नहीं, बल्कि इंसानी तारीख की सबसे बड़ी और मुतनाज़ा इंजीनियरिंग कहानी है। ये है थ्री गोरजेस डैम, दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे ताकतवर और सबसे मुतासिर कुन डैम। थ्री गोरजेस डैम एक तारुफ। थ्री गोरजेस डैम, थ्री गोरजेस डैम चीन के दरिया यांगत्ज़ी पर वाक़ है, जो कि न सिर्फ चीन बल्कि पूरे एशिया का सबसे तवील दरिया है। ये डैम सूबा होबे के शहर यीचेन के करीब वाक़ है। इसकी तामीर ने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। लंबाई 2335 मीटर, ऊंचाई 185 मीटर, ज़ख़ीरा शदा पानी की गुंजाइश 39.3 बिलियन मुकाब मीटर, पावर जनरेशन 22,500 मेगावाट, टरबाइन्स 32 बड़े और 2 छोटे टरबाइन्स। ये इतनी बिजली पैदा करता है कि तकरीबन पूरा पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान एक साथ रोशन हो सकते हैं। एक सदी पर मुहित ख्वाब। क्या अब जानते हैं कि थ्री गोरजेस डैम की पहली तजवीज़ 1919 में दी गई थी। जी हां, चीन के अजीम रहनुमा सुन आतसीन ने सबसे पहले इसका ख्वाब देखा। लेकिन इनकलाब, जंगें, मईशती बहरान और सियासी हलचल के बाइस ये मंसूबा 75 साल तक सिर्फ एक ख्वाब रहा। बिलाखिर 1994 में जब चीन दुनिया की तेजी से तरक्की करती हुई ताकत बन चुका था, इस मंसूबे पर काम का आगाज हुआ। तामीर की मुद्दत आगाज 1994, मुकम्मल 2006, पावर यूनिट्स 2012 तक नस्ब होते रहे। लागत 28 से 35 अरब अमरीकी डॉलर। ये इस वक्त का सबसे महंगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट था। बिजली, ताकत का नया जरिया। थ्री गोरजेस डैम की सबसे बड़ी ताकत इसकी हाइड्रो इलेक्ट्रिक जनरेशन है। सालाना बिजली की पैदावार 95 ता 100 टीरावाट आवर। ये मिकदार इतनी है कि 10 करोड़ से ज़ायद घरों को बिजली फराहम की जा सकती है। 84 मिलियन टन कोयले की बचत होती है। 150 मिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड के इखराज से बचा जाता है। ये डैम चीन की ग्रीन एनर्जी पॉलिसी में मरकजी हैसियत रखता है। सैलाबों से तहफ़्फ़ुज़, लाखों जानें बची। दरियाए यांगत्ज़ी हर साल मौसम बरसात में खतरनाक सैलाब लाता था। तारीख में कई बार ये दरिया हजारों मुरब्बा किलोमीटर जमीन को तबाह और लाखों अफराद को मुतासिर कर चुका है। मिसाल 1931 का सैलाब, अंदाज़ना 20 लाख हलाकतें, करोड़ों बेघर। थ्री गोरजेस डैम ने इस खतरे पर काफी हद तक काबू पा लिया। 100 साला फ्लड कंट्रोल की गारंटी, हर साल लाखों एकड़ जमीन को महफूज बना चुका है। नकल मकानी, इंसानों की कुर्बानी, लेकिन तरक्की की कीमत चुकाना पड़ती है। थ्री गोरजेस डैम की तामीर के लिए 13 शहर, 140 कस्बे, 1350 देहात ज़ेर आब आ गए और 1.3 मिलियन लोग बेघर हुए। ये इंसानी तारीख की सबसे बड़ी नकल मकानियों में से एक है। बेशुमार तारीखी, सकाफती और आसार कदीमा के मकामात भी खत्म हो गए, जिन्हें दुनिया हमेशा याद करेगी। इंजीनियरिंग का अजूबा। थ्री गोरजेस डैम इंजीनियरिंग की दुनिया का मौजिज़ा है। इसके कुछ हैरान कुन पहलू। कंक्रीट की मिकदार 28 मिलियन मुकाब मीटर, काफी है कि पूरा न्यूयॉर्क सिटी 1 मीटर बुलंद किया जा सके। टरबाइन्स, हर एक की ताकत 700 मेगावाट।
دنیا کے سب سے بڑے جنریٹرز، اسپیل ویز، فلڈ گیٹس، شدید بارشوں کے دوران 1,16,000 مکعب میٹر فی سیکنڈ پانی خارج کرنے کی صلاحیت۔ یہ نظام اتنا طاقتور ہے کہ اگر ایک ساتھ تمام دروازے کھولے جائیں تو نیچے کا پورا شہر پانی میں بہہ جائے۔ ماحولیاتی خطرات اور عالمی تنقید۔ ماحولیاتی ماہرین نے اس ڈیم کے بارے میں کئی تحفظات کا اظہار کیا۔ نایاب نسلیں ختم ہونے کا خدشہ، خاص طور پر چینی دریائی ڈولفن ناپید ہو چکی ہے۔ زمینی کٹاؤ میں اضافہ، مٹی کے بہاؤ سے ڈیلٹا متاثر، زلزلہ اور لینڈ سلائیڈنگ کے خطرات۔ ماہرین کہتے ہیں کہ اگر یہاں شدید زلزلہ آیا تو یہ پورا خطہ تباہ ہو سکتا ہے۔ سیاست، کنٹرول اور عالمی اثرات۔ تھری گورجز ڈیم صرف بجلی یا پانی کا منصوبہ نہیں بلکہ ایک سیاسی طاقت ہے۔ چین اس سے جنوبی علاقوں کو بجلی فراہم کرتا ہے، دریا کے بہاؤ کو کنٹرول کر کے سفری راستے محفوظ بناتا ہے، عالمی سطح پر اپنی ٹیکنالوجی اور طاقت کا مظاہرہ کرتا ہے۔ کچھ ماہرین کے مطابق یہ ایک جیو اسٹریٹجک ہتھیار بھی ہے۔ سیاحت، تعلیم اور دنیا کی توجہ۔ آج تھری گورجز ڈیم ایک سیاحتی مقام بن چکا ہے۔ سالانہ لاکھوں سیاح یہاں آتے ہیں۔ تھری گورجز میوزیم، جدید ویو پوائنٹس، دنیا بھر کی انجینئرنگ یونیورسٹیز یہاں تربیت اور ریسرچ کے لیے آتی ہیں۔ یہ ڈیم ایک لائیو لیبارٹری بن چکا ہے انجینئرنگ، سیاست اور ماحولیاتی علوم کے لیے۔ مستقبل، مواقع، خطرات۔ سوال یہ ہے، کیا یہ ڈیم واقعی انسانیت کا فائدہ ہے؟ آنے والے وقتوں میں ایک تباہی کا پیش خیمہ۔ دنیا بھر میں بحث جاری ہے۔ کچھ اسے کامیابی کا سنگ میل کہتے ہیں، کچھ اسے قدرتی توازن کے خلاف بغاوت۔ فیصلہ وقت کرے گا۔ تھری گورجز ڈیم ایک ایسا منصوبہ ہے جو انسان کی صلاحیتوں کی بلندی بھی دکھاتا ہے اور اس کی کمزوریوں کو بھی عیاں کرتا ہے۔ یہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ترقی کے راستے پر چلنا آسان نہیں ہوتا۔ ہر کامیابی کی قیمت ہوتی ہے، اور وہ قیمت اکثر انسان، فطرت اور تاریخ چکتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی اور متاثر کن لگی ہو تو براہ کرم سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ہم آپ کے لیے ایسے ہی علمی، معلوماتی اور حیرت انگیز موضوعات لاتے رہیں گے۔